आगे भाई बैठा हुआ था और भाई हुवैसा जो पक्का मुशरिक, पक्का बेदीन, पक्का काफिर था, वैसा कहने लगा मुहीसा बताओ आज कोई नई खुशखबरी, कोई नया दीन नाज़िल हुआ, कोई नई बात? फरमाया जी हाँ, आज कुरान नाज़िल हुआ है। अल्लाह पाक फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह, अगर अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो मेरे पैगंबर की इत्तिबा करो, मेरे पैगंबर की पैरवी करो। जब ये आयत सहाबी ने सुनाई, भाई कहने लगा अच्छा ये बताओ लौ अमरका मुहम्मदुन बेकतली लकतलतनी, अगर अभी आप जाएं अगली नमाज पढ़ने के लिए और मोहम्मद आपको कहे कि जाओ अपने भाई को कत्ल करके आओ, मेरे कत्ल के मुताल्लिक कहे मुझे कत्ल कर दोगे? इसलिए कि कुरान ये कहता है अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो तो पैगंबर की इत्तिबा करो, पैगंबर की इताअत करो, पैगंबर की पैरवी करो। अगर आपको पैगंबर ये कह दे कि जाओ अपने भाई को कत्ल करके आओ, कत्ल कर दोगे? सहाबी ने कहा वल्लाहि लौ अमरनी बिज़रबि उनुक़िका लज़रबना, अगर अल्लाह के नबी मुझे हुक्म दे दें कि जा अपने भाई की गर्दन जुदा कर दे, अल्लाह की कसम भाई की मोहब्बत अपनी जगह पर है, भाई का एहतराम अपनी जगह पर है, लेकिन पैगंबर के हुक्म को सुनते ही तेरे जिस्म को गर्दन से जुदा कर देता हूं। मोहब्बत वो है जिसमें इताअत भी हो, उस मोहब्बत ने काम दिया, उस मोहब्बत ने फायदा दिया, उस तारीफ ने फायदा दिया जिस तारीफ के साथ इताअत भी थी। खाली सारी रात लगाते रहे और मेरे काली कमले वाले, मेरी पुरानी जुल्फों वाले, ये पैगंबर की तारीफ है? ये पैगंबर की तारीफ नहीं। इसलिए कि काली कमली तो आपकी भी हो सकती है, काली कमली मेरी भी हो सकती है, काली जुल्फें आपकी भी हो सकती हैं, काली जुल्फें मेरी भी हो सकती हैं। पैगंबर की वो तारीफ करो जो पैगंबर के अलावा किसी और की हो न सके। ये नबी की कोई तारीफ है? ये कोई नबी की शान है जो आपने बयान की? पैगंबर की शान भी बयान करो, पैगंबर से मोहब्बत भी करो और पैगंबर के साथ इताअत भी करो। खाली मोहब्बत है और इताअत नहीं, इस मोहब्बत ने किसी को फायदा नहीं दिया। सहाबा ने मोहब्बत भी की और इताअत भी की। कतादा रज़ियल्लाहु अन्हु उहद के मैदान में पैगंबर इस्लाम को अकेले खड़े हुए देखते हैं, फौरन दौड़ते हुए आते हैं और पैगंबर के चेहरे के आगे अपना चेहरा कर लेते हैं। नबी इस्लाम ने कहा कतादा अपने सर को हटाइए, मैं जरा देखता तो रहूं मेरे साथी क्या कर रहे हैं। फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जज्बा लेकर आया हूं, एक नीयत लेकर आया हूं, मेरे चेहरे को अपने चेहरे के आगे से न हटाएं। क्या इरादा लेकर आया है? इरादा ये है, हो सकता है दुश्मन की तरफ से कोई तीर आए, कोई तलवार या नेजा कुछ भी आए, आपके चेहरे के आगे अपना चेहरा कर लूं ताकि अगर आपकी आंख निकलना चाहे तो मेरी आंख निकल जाए, आपके होंठों में कुछ लगना चाहे मेरे होंठ तबाह हो जाए, आपके माथे पे कुछ लगना चाहे मेरा माथा तबाह हो जाए। पैगंबर मैं आपका दिफा करने के लिए आया हूं, आपको बचाने के लिए आया हूं, आपके तहफ़्फ़ुज़ के लिए आया हूं। ये सहाबी की मोहब्बत है, ये बातें भी कर रहा है और नबी के चेहरे के आगे चेहरा किया हुआ है। अचानक तीर आया और कतादा की आंख में लगा, आंख का ढेला पहरा पड़ा। फौरन पैगंबर इस्लाम ने उस ढेले को उठाया, उस कतादा की आंख में रखा और कहा अल्लाहुम्मा आते हो जमाला, अल्लाह। कतादा एक मोहब्बत और इताअत का जज्बा लेकर पैगंबर के चेहरे के आगे अपना चेहरा करके खड़ा हुआ था। अल्लाह इसके अंदर ऐब आ गया है, इसके अंदर खामी आ गई है, इसके अंदर नक्स आ गया है। अल्लाह जो दूसरी आंख है जो नहीं निकली उस आंख से भी इस आंख को ज्यादा खूबसूरत कर दे। और सहाबा कहते हैं हमने देखा वो आंख जो पैगंबर इस्लाम ने इस दुआ के बाद कतादा की आंख में वो ढीला रखा, वो इतना हसीन था हमारा दिल करता था कि इस आंख को बार बार देखते रहे। मोहब्बत भी है, क्या कहेंगे इन सहाबा को मोहब्बत नहीं दी? ये मोहब्बत का आलम है। नबी अलैहिस्सलाम उहद के मैदान में ज़ईफ हो गए, नहीफ हो गए, थकावट ने आपको घेर लिया, इंतहाई थके हुए थे और एक गार से छलांग लगानी थी और छलांग न लगा सके। नबी अलैहिस्सलाम सोच रहे हैं थका हुआ हूं कहीं गिर न जाऊं। अचानक आगे एक सहाबी आ जाते हैं तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और फौरन उस गार के ऊपर लेट जाते हैं। कहते हैं अल्लाह के नबी मेरा जिस्म आपके लिए पुल है, आप मेरी पीठ के ऊपर सवार होकर आ गया।
نبی علیہ السلام نے طلحہ کی پیٹھ کے اوپر نبی علیہ السلام نے اپنا پاؤں رکھا اور 3 مرتبہ فرمایا اوجبا طلحہ تو اوجبا طلحہ تو اوجبا طلحہ تو طلحہ بس تیرے لیے جنت واجب ہو گئی، تیرے لیے جنت واجب ہو گئی، تیرے لیے جنت واجب ہو گئی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اپنے خلافت کے دور میں احد کا واقعہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کان ذالک اليوم کلہ لطلحہ، لوگوں جب احد کے میدان کا واقعہ پڑھتا ہوں پتہ یہی چلتا ہے احد کے دن جتنا ثواب ملا سارا وہ طلحہ لیتے۔ یہ صحابہ کو محبت ہے۔ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ مجھ سے زیادہ آپ سے زیادہ پیغمبر کے ساتھ محبت کس کو تھی؟ صحابہ کو تھی۔ صحابہ کی محبت آپ دیکھتے ہیں پیغمبر کے ساتھ کس قدر محبت کرتے تھے، لیکن محبت کے ساتھ ساتھ اطاعت بھی تھی، فرما برداری بھی تھی، اور وہ محبت کامیاب ہوتی ہے جو اطاعت کے دائرے میں ہو۔ لو کان حبک صادقا لاطعته ان المحب لمن يحب مطیع، فرمایا اگر باقی تجھے صحیح معنی محبت ہے تو محب وہ ہوتا ہے جو محبوب کی اداؤں پر قربان جاتا ہے، یہ دیکھتا ہے کہ میرا محبوب بیٹھتا کس طرح ہے، اٹھتا کس طرح ہے، کھاتا کس طرح ہے، پیتا کس طرح ہے، میرے محبوب کا طریقہ کار کیا ہے، اس کو اپناتا ہے۔ فرمایا اگر تمہیں بھی اپنے پیغمبر کے ساتھ محبت ہے تو تم اپنی اداؤں کو پیغمبر کی اداؤں پر قربان کر دو، تمہارا طریقہ وہی ہونا چاہیے جو پیغمبر کا ہے۔ ان صحابہ نے محبت کی کہ نہ کی؟ میں نے بتایا کہ کافروں نے بھی محبت کی، ابو طالب نے بھی محبت کی، ابو لہب نے بھی محبت کی، اور بلال نے بھی محبت کی۔ کس کو کس کی محبت نے فائدہ دیا اور کس کو فائدہ نہ دیا، اور کیوں فائدہ دیا اور ان کو کیوں فائدہ نہیں دیا؟ ابو طالب کی خالی محبت تھی، خالی محبت تھی، اطاعت نہیں تھی، فرما برداری نہیں تھی۔ پیغمبر حدیث سناتے، حدیث کو نہیں مانتا تھا، پیغمبر قرآن سناتے، قرآن کو نہیں مانتا تھا، ویسے ابو طالب محبت کرتا تھا۔ محبت اتنا کرتا تھا کہ جس وقت کفار مکہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ سمائے، شیب ابی طالب اس گھاٹی کے اندر بند کر دیا، صحابہ گھاٹی میں جا رہے ہیں، نبی علیہ السلام گھاٹی میں جا رہے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے مڑ کر دیکھا تو چچا ابو طالب بھی اس گھاٹی میں آ رہا تھا۔ اے چچا آپ کیوں آ رہے ہیں؟ یہ مشرکین نے تو مسلمانوں کے لیے اہتمام کیا ہے، ہمیں بند کرنا چاہتے ہیں۔ چچا عقیدے کے لحاظ سے تو آپ ابو جہل کے ساتھ ہیں، عقیدے کے لحاظ سے آپ ابو لہب کے ساتھ ہیں، چچا آپ ہمارے ساتھ کیوں آ رہے ہیں؟ ابو طالب نے کہا محمد تیرا عقیدہ اپنی جگہ پر، تیرا قول اپنی جگہ پر، تیرا فرمان اپنی جگہ پر، تیرا قرآن اپنی جگہ پر، تیری حدیث اپنی جگہ پر، لیکن تیری ذات کے ساتھ، تیرے چہرے کے ساتھ، تیرے جسم کے ساتھ مجھے اتنی محبت ہے کہ ایک لمحے کی بھی جدائی برداشت نہیں کر سکتا۔ جہاں تو رہے گا وہاں ابو طالب رہے گا، جہاں تو سوئے گا وہاں ابو طالب سوئے گا، اگر تو بھوکا ہے ابو طالب بھوکا رہے گا، اگر تو پیاسا ہے ابو طالب پیاسا رہے گا، ہر چیز کو برداشت کرے گا، لیکن بھتیجے اے محمد تیری جدائی کو برداشت نہیں کروں گا۔ بتاؤ اس کو کتنی محبت تھی؟ اس محبت نے اس کو فائدہ دیا نہیں دیا، بلکہ پیغمبر نے فرمایا جہنم کے اندر میرے چچا ابو طالب کو جہنم کا جوتا پہنایا جائے گا، اس کا اتنی شدت ہوگی، اتنا گرمی ہوگی کہ اس کا دماغ اس طرح کھول رہا ہوگا جس سے ہانڈی کے اندر پانی ابلتا رہتا ہے۔ اس کی محبت نے کیوں فائدہ نہ دیا؟ کبھی یہ بھی سوچا کہ نہ سوچا؟ محبت تو اس نے کی لیکن اطاعت نہیں کی۔ ہم یہی کہتے ہیں اہل حدیث کی دعوت یہ ہے اور خالی پیغمبر کے ساتھ محبت نہ کرو، محبت بھی ہو اطاعت بھی ہو، محبت بھی ہو فرما برداری بھی ہو، نبی کی ذات کے ساتھ بھی محبت کرو، نبی کی بات کے ساتھ بھی محبت کرو، یہ دونوں محبتیں جمع ہو جائیں گی، آپ کا دین مکمل ہو جائے گا، آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ بلال نے نبی کی ذات سے بھی محبت کی، نبی کی بات سے بھی محبت کی۔ نبی فرماتے لما سبقتا علینا یا بلال، بلال وجہ کیا ہے؟ میں جنت کی سیر کر رہا تھا، جوتوں کی آواز سنی، میں نے جبریل سے پوچھا یہ آہٹ یہ آواز کس کی ہے؟ جبریل نے بتایا آپ کا خادم بلال وہ چل رہا ہے، اس کی آواز کو اللہ نے جنت میں پہنچا دی ہے۔
बिलाल ने भी मोहब्बत की, अबू तालिब ने भी मोहब्बत की, बिलाल ने भी मोहब्बत की, अबू लहब ने भी मोहब्बत की। और रिश्ते के लिहाज से अबू तालिब चच्चा है, रिश्ते के लिहाज से अबू लहब चच्चा है। और अब बिलाल को अगर देखते हैं तो बिलाल पैगंबर का दुनियावी इतबार से कोई रिश्तेदार नहीं, कुछ भी नहीं, उसके हर्ष से आने वाला एक काला गुलाम है, लेकिन मोहब्बत के साथ इताअत थी, वो कामयाब हो गया। और इनकी खाली मोहब्बत थी, खाली तारीफें थी, खाली कसीदे थे, रातों को भी तारीफें करते हैं,